दरिया चनाब सतलुज और रावी का पानी हेड पंजनत पहुंचना शुरू। चंद घंटों में बड़ा रेला अहमदपुर शर्किया से गुजरेगा। बहावलपुर और बहावल नगर में बड़े सैलाब का खदशा। मुल्तान के हेड मोहम्मद वाला पर पानी का बहाव 5.25 लाख क्यूसेक। कई इलाके ज़ेर-ए-आब, आमों के बागात भी मुतासिर। मरीम नवाज ने सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए जामी पैकेज तलब कर लिया। नुकसानात के सर्वे के लिए आला सतह कमेटी कायम कर दी। डिजिटल रिकॉर्डिंग भी होगी। आबी गुजरगाहों को तामीरात के लिए रेड जोन करार देने पर इत्तेफाक। मुतासरीन के घरों की बहाली को अपनी छत अपना घर प्रोग्राम में शामिल करने का फैसला। वजीर आला का मुतासरा काश्तकारों के लिए बहाली प्रोग्राम वज़ा करने का हुक्म। और खानपुर में जाहिर पीर के करीब कार की ट्रेलर से टक्कर। एक ही खानदान के 4 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। एबटाबाद में डंपर ने तलबा को कुचल दिया, 3 जान से गए, 4 जख्मी। शहरियों का एहतजाज, ड्राइवर की गिरफ्तारी का मुतालबा। चनाब सतलुज और रावी में सैलाबी सूरत-हाल बरकरार। तीनों दरियाओं का पानी हेड पंजनत पहुंचना शुरू। चंद घंटों में बड़ा रेला अहमदपुर शर्किया से गुजरेगा। बावलपुर और बावल नगर में बड़े सैलाब का खदशा। मुल्तान के हेड मोहम्मद वाला पर भी शदीद दबाव। पानी का बहाव 5.25 लाख क्यूसेक। गेज लेवल 417 तक पहुंचा तो अकबर फ्लड बंद में शगाफ डाला जाएगा। मुजफ्फरगढ़ के इलाके रंगपुर में भी खतरे की घंटियां बज गई। इंतजामी अलर्ट। हेड खान की, कादराबाद, तरीमू और चिन्योट में ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड बलोकी और सिदनाई पर भी पानी का तेज बहाव। गंदा सिंह वाला पर 3,19,000, हेड सुलेमानकी पर 1,42,000 और हेड इस्लाम पर 1,02,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सैलाबी पानी 2 दिन बाद गुड्डू बैराज पहुंचेगा। अलीपुर के करीब हेड पंजनत के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। दरिया चनाब का पानी करीबी बस्तियों में दाखिल। दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें मुतासर। हेड साइफन पर पानी का बहाव 93,000 क्यूसेक। खैरपुर टामीवाली के हिफाजती बंद में शगाफ। इलाका मकीनों की हुकूमत से फौरी मदद की अपील। दरिया सतलुज में भी तो गयानी। कसूर की कई बस्तियां ज़ेर-ए-आब। कबीरवाला, बिहाड़ी और बोरेवाला में हर तरफ तबाही। PDMA के मुताबिक बैक वाटर इफेक्ट के बायस जंग का इलाका मुतासर हुआ। दरिया चनाब का पानी जहलम से मिलने से नुकसान ज्यादा हुआ। पंजाब में सैलाब से अमवात की तादाद 46 हो गई। 35 लाख अफराद मुतासर, 18 लाख महफूज मकामात पर मुंतकिल। MOUs signed between both Chinese and Pakistani business leaders. The value of MOU has touched $7 billion. पाक चीन ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। दोनों मुल्कों के दरमियान $7 अरब की मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। चीनी और पाकिस्तानी कंपनियों के दरमियान $1.5 अरब के मुआहदे। अमल दरामद के लिए निजाम वज़ा। चीन ने मुश्किल वक्त में हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। मईशत बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा किया। ये दोस्ती बाहमी एतमाद, ताउन और एहतराम पर मबनी है। वजीर आजम का बीजिंग में सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह करार। शहबाज शरीफ ने सरमायाकारों के मसाइल फौरी हल करने की यकीन दहानी करा दी। कहा पाकिस्तान IT, कानकनी के शोबे और CPEC के दूसरे मरहले में ताउन का ख्वाहां है। पाकिस्तान और चीन CPEC फेज 2 और 5 नए कॉरिडोर्स कायम करने पर मुत्तफिक। वजीर आजम शहबाज शरीफ की चीनी हममनसब से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। नायब वजीर आजम इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की भी शिरकत। दोनों ममालिक का शराकतदारी को मजीद मजबूत बनाने के मुश्तरका अज़म का यादा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, IT, मीडिया और ज़राअत के शोबों में ताउन बढ़ाने से मुताल्लिक़ मफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत। शहबाज शरीफ का बिजनेस टू बिजनेस ताउन और सरमायाकारी के वसी इम्कानात पर जोर। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में ज़लज़ला। शिद्दत 5.9, गहराई 111 किलोमीटर रिकॉर्ड। मरकज अफगानिस्तान में हिंदुकश रीजन था। झटके पेशावर, 4 सदा, मर्दान, रावलपिंडी और मियांवाली समेत कई शहरों में महसूस किए गए। गुजरात में तूफानी बारिश के बाद अर्बन फ्लडिंग की सूरत-हाल बरकरार। दफातर और तालीमी इदारे आज भी बंद। शहर में 3-3 फुट पानी। घर, गलियां, बाजार सब ज़ेर-ए-आब।
نظام زندگی مفلوج، شہریوں کی نقل مکانی، ہنگامی بنیادوں پر نکاسی آب کے لیے عارضی نالے کی تعمیر، محکمہ موسمیات کی 6 سے 10 ستمبر تک مانسون کے 10ویں اسپیل کی پیش گوئی، نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ، عمر کوٹ سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں مٹی کا طوفان، کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش۔ کسی کا گھر بہہ گیا تو کسی کی فصلیں برباد ہو گئیں، سیلاب آیا اور ساری جمع پونجی بہا لے گیا، کسی کی بیٹی کا جہیز دریا برد ہوا تو کسی کا آشیانہ چھن گیا، کئی شہروں میں لوگوں کو کروڑوں روپے کا نقصان، حافظ آباد میں موزوں ریلے فش فارمرز کو کنگال کر گئے، حکومت سے داد رسی کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور کے علاقے چونگ میں فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ، بچوں کو تحائف دیے، بار بار ہاتھ دھونے کی نصیحت کی، کہا بس چلے تو سب کچھ اٹھا کر قوم کے بچوں کو دے دوں۔ مریم نواز نے خواتین کے مسائل سنے، ادویات کی فوری فراہمی کا حکم دیا۔ بلاول بھٹو کی لاہور آمد، پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا دریا سندھ کے حفاظتی بندوں کی صورتحال کا جائزہ، ریلیف کیمپوں کا بھی دورہ، متاثرین کے مسائل سنے، امداد کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ شرجیل انعام میمن کا فلڈ ایمرجنسی سیل کا دورہ، حفاظتی انتظامات کا جائزہ، انسانی جانوں کا تحفظ اولین ترجیح قرار۔ 4 سے 5 لاکھ کا ان کا جہیز کا سامان جو تھا وہ بھی ضائع ہو چکا ہے۔ دریا ستلج میں ملتان کی جو مختلف بستیاں ہیں، لوگ اتنے زیادہ افیکٹ ہوئے ہیں، تعداد اتنی زیادہ ہے۔ پیر محل راوی بھارت کی جانب سے پانی مزید چھوڑا گیا ہے۔ کوئی میڈیا سوائے سما نیوز پہلا چینل یا ساڈے کول پہنچا، تہاڈی بہت مہربانی، ساری رپورٹنگ کرنے پائے، تہاڈی شکریہ سے ادا کرنے۔ بدترین سیلاب، مشکل حالات، سما کی پانی کے اتار چڑھاؤ پر گہری نظر، سنگین صورتحال کے باوجود سب سے بڑی اور نان سٹاپ کوریج، ٹیمیں دور دراز علاقوں میں موجود، سما متاثرین کی آواز اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے میں پیش۔ خواجہ آصف نے نئے صوبوں کی حمایت کر دی، بولے دنیا بھر میں نئے صوبے بنتے ہیں، پاکستان میں بھی بن جائیں تو حرج نہیں۔ وزیر دفاع کی سیالکوٹ سمیت بارانی علاقوں میں چھوٹے آبی ذخائر بنانے کی بھی تجویز۔ لاہور میں CCD سے مبینہ مقابلے، 3 ملزمان مارے گئے، 2 کی شناخت عدنان اور 1 کی عمران کے نام سے ہوئی، لاشیں اسپتال منتقل۔ کراچی کے علاقے گزری میں فائرنگ سے نوجوان جاں بحق، مقتول خالد قانون کا طالب علم تھا، 2 راہگیر زخمی، واقعہ مبینہ طور پر جھگڑے کے نتیجے میں پیش آیا، اکلوتا بیٹا کھونے پر والد غم سے نڈھال، انصاف کی اپیل۔ اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملے، 24 گھنٹوں میں مزید 84 فلسطینی شہید، 3 روز میں اموات کی تعداد 250 سے تجاوز کر گئی، شہر میں بھوک کے ڈیرے، غذائی قلت سے مزید 3 افراد جان کی بازی ہار گئے، صہیونی فوج کا غزہ کے 40% حصے پر قبضے کا دعویٰ، فلسطین کو ریاست تسلیم کیا تو مسائل بڑھ جائیں گے، رد عمل بھی آئے گا، امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی یورپی ممالک کو دھمکی، اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت جانے پر فلسطین کی 3 غیر سرکاری تنظیموں پر پابندی لگا دی۔ کئی جنگیں ختم کرا چکا، لیکن روس یوکرین جنگ اب بھی بہت مشکل ثابت ہو رہی ہے، صدر پیوٹن سے جلد بات کروں گا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو۔ جنگ ستمبر میں فتح کی شاندار داستان، 5ویں روز پاک فوج نے بھارت کے دوسرے مضبوط ترین محاذ جوڑیاں پر قبضہ کیا، دشمن کو جوڑیاں سے 18 میل اور اخنور سے 3 میل پیچھے دھکیل دیا، مقبوضہ کشمیر میں کئی مقامات پر حملوں میں بھارتی فوج کے 50 سے زیادہ اہلکاروں کو ہلاک کیا۔ پاکستان 3 ملکی سیریز کے فائنل میں پہنچ گیا، UAE کو 31 رن سے شکست دی، 172 رنز کے تعاقب میں میزبان ٹیم 140 رنز بنا سکی، علی شان کے 68 رنز کسی کام نہ آئے، ابرار احمد کی گھومتی گیندوں نے دھوم مچا دی، 9 رنز دے کر 4 شکار کیے۔ فائنل اتوار کو پاکستان اور افغانستان کے درمیان شارجہ میں کھیلا جائے گا۔